बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। एक मरतबा फिर आप देखने वालों की खिदमत में हाज़िर हैं और आज के प्रोग्राम में एक तो हम बात करेंगे इमरान ख़ान के साथ कंप्रोमाइज़ के मामले पर जो इनकार हुआ है, जो बानी पीटीआई को बड़े वाली बड़े वाली ना कर दी गई है। इसके अलावा बुशरा बीबी साहिबा की ज़मानत मनसूखी के हवाले से एक अहम ख़बर है, उसकी तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। माज़ी में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने एक गलती की, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उस गलती से पीटीआई ने सबक नहीं सीखा और एक मरतबा फिर वही गलती पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने दोहराई है। तो इसकी डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे, लेकिन व्लॉग का आगाज़ हम करेंगे दो बड़ी अहम ख़बरों से। एक ख़बर तो साबिक़ चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार का फ़ैसला कलअदम करार दिया गया। दूसरी जो ख़बर है, जस्टिस मंसूर अली शाह के जो वारंट ऑफ अरेस्ट हैं वो वापस ले लिए गए। इन दो ख़बरों से अपने ब्लॉग का आगाज़ करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की तरफ से अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। प्रोग्राम के आगाज़ में एक दोस्त की तरफ से कमेंट्स बॉक्स में लिखा गया कि इमरान भाई आप जो है हर खाने से पहले एक चम्मच जो है वो सेब के सिरके का इस्तेमाल किया करें। तो मेरे दोस्त ने मेरी सेहत के हवाले से एक अच्छा मैसेज किया मेरे देखने वाले ने, तो पहले तो मैं उसका शुक्रिया अदा करूँगा और फिर मैं बताता चलूँ कि मेरी रूटीन है कि मैं सुबह उठ के गर्म पानी का एक गिलास लेके उसमें सेब के सिरके का एक चम्मच, एक शहद का चम्मच और साथ में ज़ैतून का तेल और लेमन जो है वो डाल के, उसका रस डाल के जो है, ये सुबह की मेरी रूटीन है। लेकिन बहरहाल जिस दोस्त ने मुझे मशवरा दिया उसका शुक्रिया मैं ज़रूर अदा करूँगा, लेकिन ये मेरी ऑलरेडी जो है वो पहले से रूटीन मौजूद है। तो साकिब निसार साहब ने नाज़रीन फ़ैसला 2018 में दिया था और ये केस था पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के असासों के हवाले से, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के चीफ़ एग्जीक्यूटिव की तैनाती के हवाले से। फ़ैसला साकिब निसार साहब ने यह दिया था कि जो पीआईए की निजकारी का प्रोसेस चल रहा था उसमें हुकूमत को रोका गया था कि अगर आप कौमी एयरलाइन की निजकारी करना चाहें, ऐसा कोई फ़ैसला हुकूमत की तरफ से होता है, तो फिर आपने उस निजकारी के प्रोसेस को करने से पहले अदालत को एतमाद में लेना है। तो आज आईनी बेंच के सामने ये पुराना मुकदमा और उसमें साकिब निसार साहब का ये फ़ैसला, इस केस की समाअत हुई तो हुकूमत की तरफ से रिपोर्ट ये पेश की गई कि सुप्रीम कोर्ट ने पीआईए के इंतज़ामिया को नए प्रोफेशनल्स भर्ती करने की इजाज़त दी थी, लेकिन चूँकि हुकूमत की तरफ से पीआईए की निजकारी का प्रोसेस शुरू किया गया था, जिसकी नीलामी का एक प्रोसेस भी हुआ जो कि सेटिस्फेक्शन के मुताबिक नहीं था, लेकिन नए प्रोफेशनल जो है वो भर्ती नहीं किए गए। और अब चूँकि पीआईए के फ़्लाइट ऑपरेशन पर जो यूरोपियन ममालिक की जो पाबंदियाँ थीं वो हटा ली गई हैं, वो पाबंदियाँ ख़त्म हो चुकी हैं, तो हुकूमत एक मरतबा फिर जो है वो निजकारी के प्रोसेस में जाना चाहती है। जैसे अमीनुद्दीन ख़ान ने कहा कि अब हुकूमत को, क्योंकि जो ऑपरेशनल जो पाबंदियाँ थी वो अगर ख़त्म हुई हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन पे, तो हुकूमत को शायद नीलामी के नए प्रोसेस में इस बात की उम्मीद है कि अब शायद रेट जो है नीलामी में हुकूमत को पीआईए की निजकारी के हवाले से ज़्यादा मिलेगा। लेकिन जैसे जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि आपने निजकारी का प्रोसेस कैसे शुरू कर दिया। 2018 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जिसमें कहा गया था कि अगर आपने निजकारी करनी है, प्राइवेटाइजेशन करनी है, तो आप हुकूमत को एतमाद में लेंगे। तो आपने हुकूमत को एतमाद में लिए बगैर कैसे निजकारी का प्रोसेस शुरू किया, ये तो कंटेम्प्ट आपके खिलाफ बनती है। जिस पर हुकूमती वकील ने कहा कि हमने ऑलरेडी एक मुतफरक दरख्वास्त दायर करके अदालत को आगाह कर दिया था, जिस पर फिर जैसे जमाल खान मंदुखेल साहब ने कहा कि बिल्कुल अदालत का आप पर एतमाद है, आपने अदालत को एतमाद में लिया, आपने मुतफरक दरख्वास्त दायर की, लेकिन अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से ये निजकारी का प्रोसेस जो होना चाहिए। तो अदालत ने ये जो केस था पीआईए के एसेट्स के हवाले से, पीआईए के चीफ एग्जीक्यूटिव की तैनाती के हवाले से और उसमें जो पीआईए की निजकारी के अमल से रोका गया था, तमाम जो ऑर्डर्स थे आज अदालत ने वो वापस लेके इस केस को जो है वो डिस्पोज ऑफ कर दिया है। यानी आप अंदाज़ा करें कि 2018 में अदालत किन चक्रों में थी, जो एग्जीक्यूटिव के काम थे वो भी अदालतें देख रही थी। इसी तरीके से दूसरा अहम मुकदमा जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ जो ओम्बड्समैन पर्सन की तरफ से, खातून ओम्बड्समैन की तरफ से
कंटेम्प्ट का नोटिस किया गया था और फिर कंटेम्प्ट के नोटिस की कंप्लाइंस के लिए वारंट ऑफ अरेस्ट भी जारी किए गए थे। आखिरी समाअत पे ओम्बड्समैन के जो वकील थे उनकी तरफ से कहा गया था कि मुझे इदारे से हदायत लेने दें, आइंदा तारीख पर मैं अदालत को आगाह करूंगा कि क्या जो ओम्बड्समैन है वो इस कंटेम्प्ट की कार्रवाई को मौजूद जज के खिलाफ आगे बढ़ाना चाहता है या फर्दर नई इंस्ट्रक्शंस क्या हैं। तो आज जब इस केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान साहब ने कहा कि वफाकी मुतसब ने ओम्बड्समैन पर्सन ने जो कंटेम्प्ट के ऑर्डर थे वो वापस ले लिए हैं। अब जब कंटेम्प्ट के ऑर्डर वापस लिए तो उसके साथ साथ फिर जो वारंट ऑफ अरेस्ट थे मंसूर अली शाह साहब के वो भी वापस हो गए और जो मुतफरक दरख्वास्त ओम्बड्समैन की सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ी थी उसे भी आज जो है वापस ले लिया गया। तो ये केस भी आज डिस्पोज ऑफ हुआ है आईनी बेंच से, जिसमें मंसूर अली शाह साहब को क्लीन चिट मिल गई है। उनके खिलाफ कंटेम्प्ट और जो वारंट ऑफ अरेस्ट थे वो अदालत के ऑर्डर से जो है वो भी वापस हो गए हैं। अब आ जाते हैं नाज़रीन, जो आप यूँ समझें कि शामत आई है उन लोगों की जो फेक न्यूज़ फैलाते हैं। मामला नाज़रीन यह है कि हुकूमत की जानिब से एक नई अथॉरिटी का क़याम जो है वो अमल में लाने का फ़ैसला किया गया है और इस हवाले से एक बिल ड्राफ्ट किया गया है। उस बिल में 5 साल की सज़ा है, 5 साल का जुर्माना, 5 लाख का जुर्माना है, 10 साल की सज़ा है और वो फेक न्यूज़ पे है। अच्छा, इस मुजवज़ा ड्राफ्ट के हवाले से हमारे कुछ साथियों की तरफ से, कुछ और भी स्टेक होल्डर्स की तरफ से एतराज़ आ रहा है कि कानून के ऊपर कोई हमारा एतराज़ नहीं, लेकिन कानून का जब गलत इस्तेमाल होता है उसके ऊपर जो है फिर एतराज़ात जो है वो उठना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर बात यह है कि कानून तो कोई भी बनेगा, ज़ाहिर सी बात है कि ऐसे माइंड्स हमारे पाकिस्तान में मौजूद हैं जिन्हें आप नेगेटिव माइंड भी कह सकते हैं, जो कानून का दुरुस्त इस्तेमाल करने के बजाय उसका नेगेटिव इस्तेमाल करते हैं। इस खदशे की बिना पे, इस एप्रीहेंशन की बिना पे कि हम कानून बनाएंगे उसका गलत इस्तेमाल होगा, हमें कानून नहीं बनाना चाहिए, तो इसके ऊपर तो पार्लियामेंट अपना जो कानून साजी का अख्तियार है उसको सरेंडर नहीं कर सकती। एक छोटी सी मिसाल है, हमारे घर में अगर कोई छोटा सा बच्चा, हमारे घर का कोई फ़र्द झूठ बोले, हम उसके साथ क्या सलूक करते हैं? हम उसको मना करते हैं, हम उसको डांटते हैं, हम उसकी सरजनिश करते हैं। हो सकता है कोई एक आधा थप्पड़ भी को घर में मार देता हो। तो जब हम घर में, अपने घर में किसी फ़र्द को झूठ बोलने की इजाज़त नहीं देते, उसको समझाते हैं, उसको डांट डपट उसकी करते हैं, तो फिर मुल्क भी एक घर की तरह होता है। वहाँ पर भी झूठ बोलने की इजाज़त कैसे दी जा सकती है? यानी आज़ादी राय तो है, लेकिन आज़ादी राय की आड़ में झूठ बोलना, झूठ फैलाना, लोगों के जहनों को आलूदा करना, लोगों के जहनों को जो है वो इश्तियाल दिलाना, लोगों को उकसाना, तो झूठ की आड़ में इसकी इजाज़त भी नहीं दी जा सकती। हुकूमत ने जो नई अथॉरिटी के हवाले से ये जो कार्रवाइयाँ और घेरा तंग करने के हवाले से फ़ैसला किया गया है, फेक न्यूज़ के हवाले से ये जो ड्राफ्ट बनाया है, जो बिल बनाया है, उसका मुसवदा मुतल्लिका वजारतों को भिजवा दिया गया है। मुतल्लिका वजारतों से उनके इनपुट लेने के बाद यह मामला सबसे पहले तो काबीना से इसकी अप्रूवल ली जाएगी और फिर पार्लियामेंट में ये बिल जो है वो पेश करके इसकी हतमी मंजूरी जो है वो हासिल की जाएगी। तो एक नाज़रीन ये खबर है। अब आ जाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गलती क्या की है। नाज़रीन, कुछ अर्सा पहले हुकूमत की तरफ से एक फ़लस्तीन गज़ा के मामले पर एक बैठक बुलाई गई थी और उस बैठक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाने से, शिरकत करने से इनकार किया था कि हमें हुकूमत जो है वो पॉलिटिकल स्पेस नहीं दे रही, हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, हमारे ऊपर बड़ा जुल्म सितम हो रहा है। भाई ठीक है, आपका हुकूमत के साथ तो मसला था, लेकिन उस पर जो बैशिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुई इस फैसले पे कि एक बैठक फ़लस्तीन और गज़ा के मामले पे बुलाई जा रही है, आप उसका बाइकआउट कर रही हैं। पूरी दुनिया इस जुल्म बर्बरियत की मजम्मत कर रहे हैं, आप उस जुल्म और बर्बरियत के हवाले से अगर कोई बैठक हुकूमत ने बुलाई है, आप उसका बाइकआउट कर रहे हैं, तो काफ़ी हज़ीमत और शर्मिंदगी का तहरीक इंसाफ को जो है वो सामना करना पड़ा था अपने इस फैसले पे। अब यह हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी साहब ने एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई है खैबर पख्तूनख्वा के में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल के हवाले से, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का जो है बाइकआउट किया है। और इसका जवाब क्या पेश किया गया? जवाब ये पेश किया गया कि ये जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में लोग शरीक हो रहे हैं, इनको तो अवाम ने मुस्तरद कर दिया था, ये तो अवाम के मुंतखब नुमाइंदे नहीं, ये तो मुस्तरदशुदा लीडरशिप है, ये तो मुस्तरदशुदा सियासी जमातें हैं, मैंडेट तो हमें दिया है। भाई ठीक है, मैंडेट आपको दिया है, लेकिन आपके सूबे में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल के हवाले से एक APC हो रही है, जिसने भी बुलाई है, लेकिन आपके सूबे का मामला है, तो दिल बड़ा करके आप चले जाते, वहाँ पे जाके बताते कि हम ये कर रहे हैं, मुल्क में अपने सूबे में अमन व अमा की सूरत हाल को बेहतर करने के लिए अब दहशतगर्दी वहाँ पे बढ़ रही है और हुकूमत का रवैया आपके सामने है कि एक अहम APC हो रही है, उसमें हुकूमत खुद शरीक नहीं हो रही।
تو یہ میرے خیال سے پھر ایک مرتبہ پاکستان تحریک انصاف نے غلط جو ہے وہ چال چلتی ہے، جس کا نقصان الٹا پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا۔ اب آ جاتے ہیں جو بانی تحریک انصاف اور بشرا بی بی، عمران خان صاحب اور دیگر لوگوں سے جڑی جو اہم خبریں ہیں، اب ان کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کر لیں۔ بشرا بی بی صاحبہ جنہوں نے توشہ خانہ 2 کیس میں اور باقی بھی کیسز میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کو ضمانتیں ملیں، لیکن عدالت کی جانب سے واضح طور پہ کہا گیا تھا کہ اگر بشرا بی بی صاحبہ ضمانت کا غلط استعمال کرتی ہیں تو جو متعلقہ ایجنسی ہے، متعلقہ جو ادارہ ہے، وہ بیل کینسلیشن کے لیے عدالت سے رجوع کر سکتا ہے۔ تو بشرا بی بی صاحبہ کی ضمانت بیل کینسلیشن کے لیے ایف آئی اے نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اس کیس کی سماعت کی ہے، اور اس میں جو ایف آئی اے کے پراسیکیوٹر تھے ذوالفقار نقوی صاحب، انہوں نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عدالت نے بشرا بی بی صاحبہ کو ضمانت تو دی، لیکن ضمانت کے بعد یہ جو توشہ خانہ 2 کیس ہے اس میں بشرا بی بی صاحبہ پیش نہیں ہو رہی۔ جتنی سماعتیں ہوئی ہیں اس میں اکثر سماعتوں پر بشرا بی بی صاحبہ غیر حاضر رہی ہیں، تو بشرا بی بی صاحبہ کی طرف سے جو بیل عدالت نے گرانٹ کی ہے اس بیل کا جو ہے غلط استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے یہ دلائل سننے کے بعد بشرا بی بی صاحبہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست کے اوپر نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ کیا، اور آئندہ سماعت پہ جواب طلب کر لیا ہے کہ کیوں نہ جو ایلیگیشن، جو دلائل ایف آئی کے پراسیکیوٹر نے دیے ہیں کہ آپ ضمانت کا غلط استعمال کر رہی ہیں، تو کیوں نہ آپ کی ضمانت جو ہے وہ کینسل کی جائے، عدالت میں آئیں اور ان دلائل کا جو ہے وہ جواب دیں کہ اس میں کتنی حقیقت ہے، کتنی صداقت ہے۔ تو عدالت نے نوٹس کیا ہے اور آئندہ تاریخ تک اس کیس کی سماعت کو جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہم نے ذکر کیا، تو پشاور ہائی کورٹ سے ایک بڑی اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ سینٹ کا الیکشن، جہاں پر سینٹ کی 11 نشستیں خالی پڑی ہیں، ویسے تو مخصوص نشستیں بھی جو ایک ڈسپیوٹ ہے اس کا بھی ابھی الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے، لیکن آج پشاور ہائی کورٹ نے یہ سینٹ الیکشن کے PK کے حوالے سے جو درخواست تھی اس پر الیکشن کمیشن کو بڑا واضح طور پہ احکامات جاری کیے ہیں کہ 24 دسمبر تک سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے جو بھی ECP نے فیصلہ کرنا ہے، آئینی ادارہ ہے، وہ فیصلہ کر کے 24 دسمبر تک پشاور ہائی کورٹ کو آگاہ کرے اور اپنی رپورٹ جو ہے وہ عدالت میں جمع کروائی جائے۔ تو دیکھتے ہیں پشاور ہائی کورٹ کے ان احکامات پر جو الیکشن کمیشن ہے وہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے اور KPK میں سینٹ انتخابات کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بڑی اہم خبر ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے حکومت کو ایک ڈیڈ لائن دی تھی کہ 7 دسمبر تک آپ کے پاس وقت ہے، اور مدارس کے حوالے سے جو بل ہے اگر اس پہ دستخط نہیں ہوتے، وہ حتمی شکل اسینٹ کے بعد اختیار نہیں کرتا، تو پھر دم دم مست کلندر ہوگا۔ 8 دسمبر کو پشاور میں ہماری ریلی ہے، اس میں ہم اپنے آئندہ کے اگلے سیاسی لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ تو کل بلاول بھٹو زرداری صاحب دوڑے دوڑے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس گئے تھے، اور اس میٹنگ کے بعد جو اپنے عبدالغفور حیدری صاحب ہیں انہوں نے کہا تھا کہ بلاول زرداری صاحب نے ہمیں یقین دہانی کرا دی ہے بل پر سگنیچر کے حوالے سے، لیکن آج خبر یہ سامنے آئی ہے کہ جو بل تھا مدارس کے رجسٹریشن کے حوالے سے، اسے صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب نے اعتراضات لگا کے اس کو واپس بھجوا دیا ہے۔ یعنی اعتراض اس مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے بل پہ یہ لگایا گیا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو تعلیم کا سبجیکٹ ہے وہ صوبوں کو ڈیوالو ہو چکا ہے، تو مرکز کی سطح پر تو پہلے ہی قانون موجود ہے، اور اس قانون سازی میں واضح نہیں کیا گیا کہ اس قانون کا جو اطلاق ہے وہ پورے ملک پہ ہوگا اور اس کا اوور رائڈنگ افیکٹ ہوگا اس سے پہلے جو آلریڈی قانون سازی کی جا چکے، تو لہٰذا اس بل کو اپروو نہیں کیا جاتا ہے۔ تو PM آفس کو یہ بل واپس بھجوا دیا گیا ہے۔ اب جو اس کا حل نکل سکتا ہے وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کے جو ہے اس بل کو جو ہے پارلیمنٹ یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان سے مشترکہ طور پہ پاس کروا کے اگر صدر صاحب کو بھیجا جائے تو آئین کے مطابق پھر دوسری مرتبہ یہ بل بھجوانے پر جو ہے صدر صاحب دستخط کرنے کے پابند ہیں، لیکن اگر وہ دستخط نہیں کریں گے تب بھی یہ بل جو ہے صدر صاحب کے سگنیچر کے بغیر ہی آٹومیٹکلی 14 دن کے بعد جو ہے وہ قانون بن جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں جو عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ کمپرومائز نہ کرنے کا جو فیصلہ کیا گیا ہے، اس میں ایک تو چیز ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ کل جو پنڈی میں ایک اہم بیٹھک ہوئی جس میں یہ اصولی طور پہ فیصلہ کیا گیا کہ کسی کا پریشر نہیں لیا جائے گا، جو ملک میں ایک کھچڑی کاؤس یعنی ایک بحران کی سی صورتحال پیدا کی گئی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے ملک کو نقصان پہنچانا ہے، اور ملک کو نقصان پہنچانے کے ساتھ ساتھ اداروں کی شخصیات کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ تو اس میں یہ فیصلہ ہوا تھا جس کا میں نے بڑی ڈیٹیل میں اپنے پریویس ویلاگ میں ذکر بھی کیا ہے کہ اس طرح کے جو پریشر گروپس ہیں
جو بلیک میل کر رہے ہیں اور جو پریشر ڈال کے دباؤ ڈال کے اپنا کوئی سیٹلمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اداروں کے سربراہان کو مجبور کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ان کے سامنے بو کر جائیں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ اب پی ٹی آئی جو مرضی کہتی رہے، جو اعداد و شمار ہمارے سامنے ہیں، جو حقائق ناظرین ہمارے سامنے پڑے ہیں، اور 24 نومبر کا احتجاج تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو ہم نے نکلوانا ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب کا دعویٰ تھا کہ نومبر میں عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے، نومبر گزر گیا، دسمبر شروع ہو چکا ہے، عمران خان صاحب جیل میں بھی ہیں۔ لیکن اب ریاست جو بات ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو بڑی ڈیلیں آفر کی جا رہی ہیں، خان صاحب کے لیے یہ کیا جا رہا ہے، فلاں سے رابطے کیے جا رہے ہیں، ناظرین ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس وقت اسلام آباد کی حدود میں عمران خان کے خلاف 76 مقدمات ہیں، 14 نئے مقدمات عمران خان کے خلاف درج ہوئے ہیں، تو کیسے بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہوگی؟ ان 14 مقدمات میں اور مجموعی طور پر 76 مقدمات میں ضمانتیں حاصل کرتے ہوئے کئی مہینوں لگ جائیں گے۔ کل ایک پروگرام میں جاوید چودھری صاحب بھی بیٹھے تھے، انہوں نے تو بڑا ایک لمبا دعویٰ کیا اور بہت بڑا دعویٰ کیا کہ انہیں جاوید چودھری صاحب نے کہا کہ مجھے چاہے عاصم منیر صاحب ریٹائر ہو جاتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن انہوں نے کہا جاوید چودھری صاحب نے کہ مجھے 4-5 سال تک عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل سے باہر آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، کیونکہ یہ سسٹم عمران خان صاحب کی رہائی کو بیئر نہیں کر سکتا۔ ویسے وہ منظور وسان صاحب نے بھی پیشن گوئی کی تھی کہ عمران خان صاحب اس سال بھی رہا نہیں ہوئے، آئندہ سال بھی ان کی رہائی ہوتی ہوئی ان کو نظر نہیں آ رہی ہے، منظور وسان صاحب نے بھی پیش گوئی کی تھی۔ تو بہرحال ریاست کسی قسم کا کمپرومائز جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں کرنا چاہتے۔ عمران خان صاحب اگر چاہتے ہیں کہ ان کے لیے ٹھنڈی ہوائیں چلیں، ان کے لیے معاملات بہتری کی طرف جائیں، تو اس کی کنجی بھی عمران خان صاحب کے پاس ہے، لیکن وہ کنجی یہ نہیں کہ آپ اداروں پہ چڑھائی کریں، آپ شخصیات کو ٹارگٹ کریں، آپ مذاکرات کے پروسیس کی طرف آئیں، آپ ٹیبل ٹاک پہ آئیں، آپ بات چیت کے پروسیس پہ آئیں، تو پھر شاید عمران خان صاحب کے لیے کوئی راستہ بن سکتا ہے۔ ایک عدالتی راستہ ہے، ایک سیاسی راستہ ہے، لیکن جب یہ عدالتی اور سیاسی راستے ملیں گے تب عمران خان صاحب کے لیے بہتری ہو سکتی ہے، لیکن یہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے۔ لیکن خان صاحب چاہتے ہیں کہ چڑھائی کر کے اداروں کو، لوگوں کو، انڈیویجول کو بدنام کر کے تاکہ وہ مجبور ہو جائیں، تو وہ مجبور نہیں ہوں گے اور نہ وہ کسی قسم کا کمپرومائز کریں گے۔ کمپرومائز بانی پی ٹی آئی کو خود کرنا پڑے گا۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔